नाज़रीन, चाइना की सिचुआन और यूनान प्रोविंस में ऐसा मंजर किसी एक चट्टान पर नहीं बल्कि यहाँ कई छोटी बड़ी चट्टानें हैं जिन पर ये हैरत अंगेज मंजर देखा जाता है। कई ताबूत 100 फीट तो कई 400 फीट तक की ऊंचाई पर भी देखे जा चुके हैं। अभी तक चाइना में टोटल ऐसे 131 लटके हुए ताबूत पाए गए हैं, जिनमें से कुछ तो ऐसे हैं जो 3000 साल से भी ज्यादा पुराने हैं। लाइम स्टोन की चट्टानों पर इतनी ऊंचाई तक चढ़ना, वहां ताबूत के लिए लकड़ी के फट्टे गाड़ना और फिर कई 100 केजी वजनी ताबूत को ऊपर लेकर जाना एक ऐसा काम है जो शायद आज के मॉडर्न इक्विपमेंट की मदद से करना भी काफी चैलेंजिंग हो। तो आखिर ये काम हजारों साल पहले कैसे किया गया था? इससे भी ज्यादा इम्पोर्टेंट ये जानना है कि ऐसा क्यों किया गया था। क्या उनके पास जमीन खत्म हो गई थी या ये लोग रहते ही पहाड़ों के अंदर थे? कौन थे वो लोग और ऐसा क्या हुआ था कि आज इस ट्राइब का कोई अता पता नहीं है? लोकल्स का मानना है कि ये लोग लेजेंड्स थे जिनके पास उड़ने की ताकत मौजूद थी, पर क्या ये हकीकत है या फिर सिर्फ एक अफसाना? तीन 3000 साल पहले चाइना की सिचुआन और यूनान प्रोविंस में बो के नाम से एक कबीला रहता था। हिस्ट्री में हमें इस कबीले के बारे में ज्यादा कुछ तो नहीं मिलता, सिर्फ इतना मालूम है कि 1573 में आज से करीब 450 साल पहले मिंग डायनेस्टी ने चाइना पर कब्जा किया और साथ ही मिंग इंपीरियल आर्मी ने तमाम बो ट्राइब के लोगों को चुन चुन कर मार डाला। बो ट्राइब की नस्ल तो खत्म हो गई, पर साथ ही इनसे जुड़े कई राज भी इस दुनिया से चले गए, जिनमें सबसे बड़ा राज लटकने वाले इन ताबूतों का था। सेंट्रल चाइना का ये हिस्सा हजारों मील तक छोटे बड़े पहाड़ और चट्टानों से भरा हुआ है। इनमें से ज्यादातर चट्टानें काफी रिमोट हैं, जहां आज तक कोई नहीं जा पाया। कुछ चट्टानें जो आबादी से करीब हैं वहां ताबूत देखे जा सकते हैं, लेकिन उन तक पहुंचना फिर भी बहुत मुश्किल है, क्योंकि ये चट्टानें आम चट्टानें नहीं बल्कि पथरीली, नोकीली और बिल्कुल सीधी चट्टानें हैं। कई ताबूत तो चट्टानों पर दूर से ही नजर आ जाते हैं, लेकिन क्योंकि ये ताबूत चट्टानों में कैमोफ्लाज हो जाते हैं, इसी वजह से इनको रैंडम चट्टानों पर ढूंढना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। रिसर्चर्स ने मिलने वाले चंद ताबूतों का सैंपल लिया तो मालूम पड़ा कि इनमें से सबसे पुराना 3000 साल पहले बनाया गया था। इसी एविडेंस से हमें ये मालूम पड़ा है कि बो ट्राइब के लोग 3000 साल पहले भी यहाँ रहा करते थे। एस्टीमेट लगाया गया है कि इस प्रोविंस में मजीद हजारों ताबूत छुपे हो सकते हैं। जाहिर है जो कबीला इतना पुराना हो उसके सिर्फ 131 ताबूत कैसे हो सकते हैं। इन ताबूत की खास बात यह है कि इनको लकड़ी के सिंगल पीस से बनाया गया था। एक्सपर्ट्स का मानना है कि उस दौर में अगर कोई टूल था तो वो था सिर्फ कुल्हाड़ी। इसका मतलब है कि बो कबीले के लोग सिर्फ कुल्हाड़ी की मदद से बड़े दरख्त के तने का अंदरूनी हिस्सा काटकर उसको ताबूत की शक्ल देते थे। चाइना एक्सप्लोरेशन एंड रिसर्च सोसाइटी की तरफ से एक कैंपेन अरेंज की गई, जिसमें दुनिया भर के आर्कियोलॉजिस्ट और रिसर्चर्स ने छुपे हुए इन हैंगिंग कॉफन्स को ढूंढने का फैसला किया ताकि इस मिस्ट्री को सुलझाया जा सके। नदरन यूनान में एक चट्टान पर जहां 6 कॉफिन्स लटके थे, रिसर्चर्स ने इन तक पहुंचने का प्लान बनाया। कॉफिन्स तक डायरेक्टली पहुंचना एक्सपीरियंस्ड क्लिफ क्लाइंबर्स के लिए भी काफी मुश्किल था। इसी वजह से क्लिफ पर दूसरे रास्ते से चढ़कर रस्सियों की मदद से क्लाइंबर्स को नीचे सीधा उन 6 कॉफिन्स तक उतारा गया। ये बहुत ही खस्ता हाल के कॉफिन्स थे, जिनको लकड़ी के जिन तनों पर सपोर्ट देकर रखा गया था वो भी बिल्कुल गल चुकी थी और किसी भी वक्त टूट सकती थी। क्लाइंबर्स को इन ताबूतों के अंदर जो कुछ मिला उसने इस मिस्ट्री को सुलझाने के बजाय मजीद उलझा दिया। जी हाँ, इनमें मौजूद हड्डियों के सैंपल्स पर जब रिसर्च की गई तो मालूम पड़ा कि हर ताबूत में 1 से ज्यादा इंसानों की हड्डियां मौजूद थी। इसके अलावा इन हड्डियों पर मिट्टी भी चिपकी हुई थी। पहले तो ये समझा गया कि शायद बारिश का पानी और चट्टानों से गिरने वाली मिट्टी ताबूत के अंदर अपना रास्ता बना गई है,
لیکن بعد میں معلوم پڑا کہ بو ٹرائب کے لوگ اصل میں پہلے مردوں کو مٹی میں دفن کرتے تھے اور بعد میں جب باڈی ڈی کمپوز ہو جاتی تھی پھر اس کو نکال کر تابوت میں رکھا کرتے تھے۔ ڈھانچے کو تابوت میں ڈال کر خالی حصوں میں ریت بھر دی جاتی تھی، شاید اس لیے تاکہ تابوت کو اوپر چڑھاتے وقت اندر موجود ہڈیاں ہل نہ سکیں۔ اس ریت کی وجہ سے ہی یہ تابوت 250 kg وزنی ہے۔ تو اب سوال یہ ہے کہ جن چٹانوں پر اکیلے انسان کا چڑھنا بھی ناممکن ہے، وہاں تک اتنے وزنی تابوت کو کیسے لے جایا گیا؟ ظاہر ہے اس دور میں بو ٹرائب کے پاس کوئی مشینری تو نہیں تھی، لیکن 3000 سال پہلے بو ٹرائب کے پاس رسیاں، چھینی ہتھوڑا اور سب سے بڑھ کر مین پاور موجود تھی۔ جن چٹانوں پر بو ٹرائب نے تابوت رکھے تھے ان کی جب تفصیل سے جانچ کی گئی تو ریسرچرز کو یہاں چٹان پر چھوٹے چھوٹے سوراخ ہوئے بھی ملے۔ یہ سوراخ کسی صورت بھی نیچرل نہیں لگ رہے تھے، بلکہ ان کو کسی نے چھینی اور ہتھوڑے کی مدد سے کیا تھا۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ان سوراخوں کا ضرور ان تابوتوں سے کوئی کنیکشن ہے۔ شاید وہ لوگ اس میں بانس کے ڈنڈے ڈال کر اوپر چڑھنے کے لیے ایک سپورٹ بناتے تھے۔ اس مسٹری کو سالو کرنے کے لیے ایک ایکسپیریمنٹ کرنے کی ضرورت تھی۔ 2003 میں ڈسکوری چینل کی ایک ٹیم نے یہ ایکسپیریمنٹ کرنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے ہو بہو بو ٹرائب جیسا تابوت صرف کلہاڑی کی مدد سے تیار کیا۔ اس کے بعد چٹان میں سوراخ کر کے اس میں بانس کا ڈنڈا پھنسایا گیا جس پر ایک آدمی آسانی سے کھڑا ہو سکتا تھا۔ اسی طریقے سے 5 سے 6 فٹ کے فاصلے پہ چٹان پر سوراخ کیے گئے اور اس میں ڈنڈے گاڑے گئے۔ یہ بانس کے ڈنڈے ایک طرح کے اسٹیپس تھے جو چٹان پر اوپر چڑھنے کے کام آتے تھے۔ جس ہائٹ پر تابوت کو رکھا جانا تھا وہاں ایک ڈنڈے کو پلی کے طور پہ استعمال کیا گیا۔ آج کل کی ماڈرن پلی میں تو بال بیرنگ ہوتی ہے جس سے رسی کو گول گھومنے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ بانس کا ڈنڈا اوپر سے سلپری ہوتا ہے جو لگ بھگ بال بیرنگ جیسا ہی افیکٹ دیتا ہے۔ رسی کو اس دیسی پلی سے گزار کر تابوت کو دوسری طرف سے اوپر کھینچا گیا۔ کیونکہ پلی کی موجودگی سے 50% لوڈ کم ہو جاتا ہے، اسی وجہ سے ورکرز نے بڑی آسانی سے تابوت کو 300 فٹ اوپر پہنچا دیا۔ اوپر موجود ورکرز کا دوسرا گروپ جس نے آلریڈی چٹان پر لکڑی کی بیس بنا رکھی تھی، انہوں نے تابوت کو بیس پر رکھ دیا۔ 12 لوگوں کی شرکت اور 3 دنوں کی محنت کے بعد ریسرچرز کا ایکسپیریمنٹ کامیاب ہو چکا تھا اور ان کا خیال ہے کہ بو ٹرائب کے لوگ بھی اسی طریقے سے تابوت اوپر چڑھایا کرتے تھے۔ ملنے والے کئی تابوتوں کے اندر فائن لینن سے بنے ایسے کپڑے بھی ملے۔ ان کپڑوں کا ڈیزائن ہو بہو اسی طرح دکھتا تھا۔ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ بو ٹرائب کے لوگ سلک وارمز کی کلٹیویشن کے ماہر تھے۔ اس کے علاوہ یہ لوگ بہت ہی ریفائنڈ لینن بھی بنا سکتے تھے۔ اسی ریسرچ کے دوران ایکسپرٹس کو بو ٹرائب سے ریلیٹڈ ایک بہت ہی انٹرسٹنگ ایویڈنس ملا۔ جو کپڑے ہزاروں سال پہلے بو ٹرائب بنا کر تابوت میں رکھا کرتے تھے، بالکل اسی طرح کے کپڑے آج بھی چائنا کے رورل ایریاز میں بنائے جاتے ہیں۔ یہ اس بات کی نشانی ہے کہ منگ ڈائنیسٹی میں مارے جانے والے بو ٹرائب کی پوری نسل ختم نہیں ہوئی تھی، بلکہ کچھ لوگ تب زندہ بچنے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ بچ جانے والا بو ٹرائب اب کہاں ہے اور وہ اب اپنے اینسسٹرز کی ٹریڈیشنز کو پورا کیوں نہیں کر رہا، یہ بھی ایک الگ مسٹری ہے۔ سیچوان یونیورسٹی سے تعلق رکھنے والے پروفیسر لن چینگ، جنہوں نے اپنی زندگی کے 30 سال ان ہینگنگ کافنز پر ریسرچ کر کے گزارے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ کافنز کو پتھریلی چٹانوں پر رکھنے کے 2 ریزن ہو سکتے ہیں۔ پہلا یہ کہ کافن جتنا اونچائی پر ہوگا وہ اتنا جلدی مردے کو ہیون تک، جنت تک پہنچا پائے گا۔ دوسرا ریزن کافی پریکٹیکل ہے، وہ یہ کہ بو ٹرائب اپنے پیاروں کی باڈی کو جنگلی جانوروں اور دشمنوں سے بچانا چاہتا تھا، اور چٹانوں کے بیچ میں لٹکانے سے کافنز تک پہنچنا قریب ناممکن ہی ہے۔ بو ٹرائب اور ہینگنگ کافنز سے ریلیٹڈ آج ہمیں جو کچھ بھی معلوم ہے وہ محض صرف تھیوریٹیکل باتیں ہیں۔